मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको सलामत रखे, खुश रखे, आबाद रखे। प्यारे दोस्तों, लाखों रुपए कमाने वाले से ज़्यादा खुश वो शख्स रहता है जो ना मिली हुई चीज़ों की बजाय मिली हुई नेमतों को याद रखता है। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चार चीज़ें इंसान को परेशान या बीमार करती हैं। नंबर एक, ज़्यादा बातें करना। नंबर दो, ज़्यादा सोना। नंबर तीन, ज़्यादा खाना। और नंबर चार, ज़्यादा लोगों से मेल जोल बढ़ाना। केला गुर्दों की कमजोरी को दूर करता है और ये मैदे में नरमी पैदा करता है। इसका मिल्क शेक मैदे और आंतों के जख्म में मुफीद होता है। बादाम खाने से दिमाग की ग्रोथ बढ़ती है और हाजमा मजबूत होता है। ब्लड प्रेशर के मरीज डालडा घी से दूर रहें, बल्कि ऑयल का इस्तेमाल ज़्यादा करें। खाने के बाद मिसवाक करने से बदहजमी का मसला नहीं होता, दांत पीले नहीं होते और ये अमल सुन्नत भी है। जिन लोगों का मैदा खराब हो जाए या फिर हाजमे का कोई मसला हो तो वो खाने के बाद थोड़ा सा गुड़ खाया करें। खाया पिया सब हजम हो जाएगा। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चार चीज़ों की वजह से रिस्क की फरावानी रोक ली जाती है। नंबर एक, सुबह फजर से सूरज निकलने तक सोना। नंबर दो, नमाज ना पढ़ना या पाबंदी से ना पढ़ना। नंबर तीन, सुस्ती करना। और नंबर चार, धोखा देना। परेशानी की बात ये नहीं है कि आपके इर्द गिर्द नाकामी का अंधेरा छा जाए, बल्कि परेशानी की बात यह है कि आपके अंदर मायूसी का अंधेरा छा जाए। कच्चे अनार का जूस पीने से चर्बी खत्म होती है। जिस घर में किसी औरत का नाम फातिमा हो तो ऐसे घर में मुफलिसी दाखिल नहीं होती। मैदे के मरीज लोगों के लिए दिन में सलाद के साथ प्याज का इस्तेमाल फायदेमंद साबित होता है। तेज मिर्च वाली चीज़ें खाने से बदन में एलर्जी पैदा होती है। पानी पीने के बाद कुछ देर चल लिया करो, कभी घुटने का दर्द और कोई तकलीफ नहीं होगी। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चार चीज़ें आपको ख़त्म कर देती हैं। नंबर एक, परेशानी। नंबर दो, गम। नंबर तीन, भूख। और नंबर चार, देर से सोना। लोगों को अपनी अच्छाइयाँ बताकर उनके साथ रहने की भीख मत मांगो। अपनी कुछ बुराइयां भी बताकर देखो कि फिर कौन आपके साथ चलता है। सुबह निहार मुंह अनार खाने से जिस्म में नया खून पैदा होता है। बदन में सुस्ती पैदा होने लगे तो सरसों के तेल की मालिश करना चाहिए। एक कप दूध में 10 दाने बादाम के डालकर पी लो। बढ़ती हुई उम्र रुक जाएगी और सीने का बलगम खत्म हो जाएगा और इससे हाफिजा भी मजबूत होगा। जिस घर में खरगोश हो उस घर में कभी फालिस की बीमारी नहीं होती। जिस घर में नीम का दरख्त हो उस घर में पूरी 100 की 100 बीमारियां नहीं आएंगी। नीम के पत्तों को पाँव के तलवों पर मसलने से आपको बहुत सुकून महसूस होगा और इससे आप बहुत सी लाइलाज बीमारियों से निजात हासिल कर सकते हो। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चार चीज़ें चेहरे की रौनक ख़त्म कर देती हैं। नंबर एक, झूठ बोलना। नंबर दो, इज्जत ना करना या किसी गलत चीज़ पर भी जिद करना। नंबर तीन, बगैर मालूमात और बगैर जानकारी के बहस करना। नंबर चार, किसी गलत चीज़ को बेबाकी से बगैर किसी खौफ के करना। प्यारे दोस्तों, हसद करने वालों से बदला ना लिया करो, बल्कि उन पर तरस खाया करो, क्योंकि वो बेचारा एक इंसान होता है जो आपके जलाए बगैर ही जल भुनकर राख हो रहा होता है। दिल उदास हो तो किसी यतीम या मजबूर बंदे की माली मदद करो, तुम्हारे दिल को सुकून मिल जाएगा। तरबूज जिस्म की हड्डियों को कमज़ोर करने वाली बीमारियों के खिलाफ मददगार साबित होता है। छोटे बच्चों को केला खिलाया करें, उनकी हड्डियां मजबूत हो जाएंगी। खरबूजे के छिलके उबालकर मुंह धोने से मुंह साफ हो जाता है और रंग गोरा होता है। खीरा ज़्यादा इस्तेमाल करने से बुढ़ापा जल्दी नहीं आता और चेहरे की स्किन भी हमेशा ताज़ा रहेगी। पेट के दर्द का मसला रहता हो तो निहार मुंह दही खाया करो। चार तरह के खतरनाक कत्ल। ज़्यादा सोचने से खुशियों का कत्ल होता है। नंबर दो, खौफ की वजह से हौसलों का कत्ल होता है। नंबर तीन, झूठ बोलने से भरोसे का कत्ल होता है। नंबर चार, शक करने से रिश्तों का कत्ल होता है। मुखलिस रिश्तों को मजबूरी में भी जाया बर्बाद ना होने दो।
کیونکہ مجبوری تو ختم ہو جائے گی لیکن رشتے دوبارہ نہیں جڑیں گے۔ ناشتے میں کھجور کھانے سے انسان جادو ٹونے سے محفوظ رہتا ہے۔ ایک چٹکی کالا نمک نہار منہ لینے سے دل کا دوڑا نہیں پڑتا۔ اگر دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہو تو نہار منہ پیاز اور شہد ملا کر کھایا کرو۔ خارش والی متاثر جگہ پر پیاز کا رس لگانے سے خارش میں آرام سا آ جاتا ہے۔ جس نے روزانہ 6 ازبا کھجور کھا لی تو اس کو نہ تو زہر نقصان پہنچا سکے گا اور نہ ہی کوئی جادو۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 4 چیزوں سے چہرے کی رونق بڑھ جاتی ہے۔ نمبر 1 پرہیزگاری، نمبر 2 وفاداری اور نمبر 3 رحم دلی، نمبر 4 دوسروں کے کہے بغیر ان کی مدد کرنا۔ جو شخص برداشت کرنے کا فن جانتا ہو وہ زندگی کی کوئی جنگ ہار نہیں سکتا۔ حاملہ عورت 9ویں مہینے میں سورہ مریم کو خالص دودھ پر 3 مرتبہ پڑھ کر روزانہ پیا کرے، انشاءاللہ پیدائش کے وقت زیادہ تکلیف نہ ہوگی اور بچہ بڑی آسانی سے دنیا میں آئے گا۔ حاملہ عورت اپنے ہاتھوں سے صبح شام چڑیوں کو دانہ پانی ڈالے۔ 4 طرح کے لوگوں سے ہمیشہ دوری رہیں۔ نمبر 1 جو آپ سے جھوٹ بولے، نمبر 2 جو آپ کی عزت نہ کرے، نمبر 3 جو آپ کو استعمال کرے اور نمبر 4 جو آپ کو ہمیشہ نیچا دکھائے۔ قانون بگڑے ہوئے لوگوں کے لیے ہوتا ہے، بگڑی ہوئی قوم کے لیے نہیں۔ بگڑی ہوئی قوم کی اصلاح صرف دعوت اور تربیت سے ہوتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان علی شان ہے کہ 4 چیزوں سے رزق بڑھتا ہے۔ نمبر 1 رات کو اٹھ کر عبادت کرنا، نمبر 2 اپنے گناہوں پر بہت زیادہ پریشان اور شرمندہ ہونا، نمبر 3 مستقل لگاتار خیرات کرنا، نمبر 4 اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرنا۔ جو بچہ زیادہ دودھ پیتا ہے بڑا ہو کر خوش خوراک ہوگا اور کھانے پینے کا شوقین ہوگا۔ جو بچہ اپنے پاؤں کے انگوٹھے کو چوسے تو سمجھ جاؤ اسے بھوک لگ رہی ہے۔ اگر خواب میں بادل اڑتے دکھے تو یہ نیکی کی دلیل ہے۔ کچھ باتیں جن سے اللہ پاک سخت ناراض ہوتا ہے: بیٹی کو گالی دینا، دل میں بغض رکھنا، مہمان کو دیکھ کر منہ بنانا، اذان کے وقت کام میں مصروف رہنا، ماں باپ کی عقل کو کوسنا، نماز کے بعد ذکر نہ کرنا، دسترخوان پر بیٹھ کر فالتو باتیں کرنا، کھڑے ہو کر پانی پینا، وضو کی حالت میں کفر کے الفاظ ادا کرنا۔ جو بچہ بچپن میں بہت زیادہ روتا ہے ایسا بچہ بڑا ہو کر ہر چھوٹی بات پر ناراض ہو جایا کرے گا۔ جو بچہ پیدا ہوتے ہی آنکھیں دیر سے کھولے وہ بڑا ہو کر وفادار اور پرخلوص بنتا ہے۔ جس بچے کے پیدا ہوتے ہی سر پر گھنے بال ہوتے ہیں اس کے دانت جلدی آ جاتے ہیں۔ ایسا گھر جس میں جانداروں کی تصویریں لٹکی ہوں وہاں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے۔ 4 باتوں سے شوہر کی محبت ختم ہو جاتی ہے۔ نمبر 1 جب عورت اپنے شوہر کے ساتھ زبان درازی کرتی ہے، نمبر 2 جب عورت اپنے شوہر کی کہی ہوئی بات کا الٹا مطلب نکالتی ہے، نمبر 3 جب عورت اپنے شوہر کی مرضی کے بنا کوئی کام کرتی ہے، نمبر 4 جب شوہر احساس کرنے والا ہو، پیار کرنے والا ہو، خیال رکھنے والا ہو اور اس کے باوجود بھی اگر عورت اپنے شوہر پر شک کرتی ہو۔ جو لوگ مچھلی زیادہ کھاتے ہیں وہ دل کی بیماریوں میں مبتلا نہیں ہوتے۔ کیلا کھانے کے بعد لسی پینے سے معدے میں درد ہونے لگتا ہے۔ پانی میں ایک چٹکی مشری ڈال کر پیا کریں۔ مشری کے استعمال سے بلڈ پریشر کنٹرول میں ہو جاتا ہے۔ جن لوگوں کو بار بار پیشاب آنے کا مسئلہ ہو تو مشری کے استعمال سے پیشاب کا مسئلہ ختم ہو جائے گا۔ مشری سر چکرانے، کمزوری، جسمانی تھکاوٹ اور بہت سی بیماریوں کو دور کرنے میں مدد کرتی ہے۔ جسم میں خون کی گردش کو بہتر کرتی ہے۔ مشری کھانے کی عادت جسم میں خون کی کمی کو دور کرتی ہے۔ انسان کو ہمیشہ اس کی تقدیر ملتی ہے مگر اس تقدیر تک انسان کو خود چل کر جانا پڑتا ہے۔ 5 خوبصورت ترین باتیں۔ نمبر 1 صبر ایمان کی بنیاد ہے۔ نمبر 2 اخلاق انسان کی خوبصورتی ہے۔ نمبر 3 سچائی قرآن کی زبان ہے۔ نمبر 4 عاجزی کامیابی کی چابی ہے اور نمبر 5 دعا مومن کا ہتھیار ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔